बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, अडयाला जेल से बुशरा बीबी और इमरान खान के हवाले से कोई अच्छी खबर नहीं है और पिछले 2 दिनों के अंदर अली बुखारी और कुछ और लोगों की मुलाकात हुई। ख़ानदान के लोग बुशरा बीबी से मिलकर आए और उन्होंने अपनी आंखों से क्या देखा। बुशरा बीबी के हवाले से बताया जाता है कि उनके सेल में बारिश के मौसम में जानबूझकर बिजली की तारें लटकाई गई जिससे बोर्ड के अंदर करंट आ गया और ये भी बताया गया कि उनको 3 दफ़ा इलेक्ट्रिक शॉक लगा है। बुशरा बीबी के पैरों में पट्टियां बंधी हुई थी। जब उनसे पूछा गया कि ये क्या है तो उन्होंने बताया कि यहाँ पर कीड़े रात को छोड़े जाते हैं और किसी कनखजूरे ने उनको काटा। जब ये तमाम बातें इमरान खान तक पहुंची तो उन्होंने हक और बातिल की बात कही और ये मुश्किल का वक्त ज़रूर कट जाएगा और फिर जिन्होंने इमरान खान और बुशरा बीबी को नाहक कैद के अंदर रखा उनके एहतसाब का वक्त शुरू होगा। एक जो बहुत ही तकलीफ दह बात थी क्योंकि जेल के अंदर एक कैदी के हकूक़ होते हैं, पाकिस्तान के साबिक वज़ीर-ए-आज़म के भी हकूक़ हैं जिस तरह एक आम कैदी के हकूक़ हैं, लेकिन अब तक पिछले 2 बरसों में जो खबरें रिपोर्ट हुई और जो खबरें बाहर आई उनको दोस्तों देखकर ऐसा लगता है कि इस मुल्क के अंदर जासूसों के हकूक़ हैं, कुलभूषण के हकूक़ हैं, इस मुल्क के अंदर दहशतगर्दों के हकूक़ हैं, इस मुल्क के अंदर मुलजिम नवीद के हकूक़ हैं, मगर आपको इमरान खान के हकूक़ ये लोग जो हैं वो देने के लिए तैयार नहीं हैं। अब जब आप कहते हैं ना कि कपड़े गंदे हैं इनको धुलवा दें, बुखार की वजह से मैं खुद नहीं धो सकती, तो सख्ती के साथ जो रिपोर्ट हुआ, जो ख़ानदान के लोगों ने बताया कि सख्ती से कहा गया कि आप अपने कपड़े खुद धोएं और हमारी ये जिम्मेदारी नहीं है। इसके अलावा खान साहब से जो अली बुखारी की और फिर कुछ और लोगों की बात भी हुई, तो एक चीज़ बड़ी इम्पॉर्टेंट है और इस हवाले से मैंने सज्जाद बरकी साहब से रब्ता करने की कोशिश भी की और इंशाल्लाह उनका एक अलग से इंटरव्यू भी आप तमाम दोस्तों के सामने रखेंगे, क्योंकि खान साहब ने ये सवाल पूछा कि मेरे बच्चों को अमेरिका किसने बुलाया और वो किसकी दावत पे अमेरिका गए, वजह क्या थी, तो इसके ऊपर उन्हें जवाब दिया गया कि सज्जाद बरकी की ये दावत थी जिस पर इमरान खान ने गुस्से का इजहार किया। अब इसकी वजह क्या है? 2-3 वजूहात इसकी हो सकती हैं कि अमेरिका अगर आप गए और जिन हालात के अंदर आप अमेरिका गए वहाँ पर गवर्नमेंट फील्ड मार्शल से मिल रही है, उनकी तारीफ़ें कर रही है, पाकिस्तान की हुकूमत डोनाल्ड ट्रंप को नोबेल इनाम के लिए डोमिनेट करती है, तो इन हालात के अंदर जब तक आपकी किसी वाइट हाउस में ज़िम्मेदार से मुलाकात नहीं होती, सेनेटर्स और जो बाकी लोग जिन्होंने ट्वीट करने के बाद मुकम्मल खामोशी इख्तियार कर ली, तो इन मुलाकातों का कोई ब्रेक थ्रू नहीं होना था। यही एक वजह हो सकती है जिस बुनियाद के ऊपर इमरान खान ने गुस्से का इजहार किया और उन्होंने सज्जाद बरकी के हवाले से अल्फाज कहे। अब इसमें कितनी सदाकत है, लेकिन ख़ानदान के लोग ज़रूर आपको यही बताएंगे। अब अमेरिका के अंदर जो टारगेट सेट किया गया था कि वाइट हाउस में अप्रोच होगी, लोगों से मिला जाएगा, इमरान खान के मुकदमे को अमेरिका में जो डोनाल्ड ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन उनके सामने रखा जाएगा, किसी हद तक ये बात हुई, लेकिन उसका नतीजा क्या निकला? ऐसे वक्त में जब अमेरिका पाकिस्तान की मादनियात के ऊपर नज़र रख के बैठा है और उस खित्ते के अंदर पाकिस्तान की मौजूदा एडमिनिस्ट्रेशन को जो उसने मकाम दिया, शायद माजी के अंदर आपको इस किस्म की बहुत ही गैर मामूली मुलाकातें देखने को मिली जब वाइट हाउस के अंदर पाकिस्तान के फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब को बुलाया जाता है और पाकिस्तान के सदर को छोड़कर, पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म को छोड़कर, पाकिस्तान की सिविल एडमिनिस्ट्रेशन को छोड़कर, तो ये एक गैर मामूली हालात थे। इसी तनाजुर में जो नज़र आ रहा है कि इमरान खान ने गुस्से का इजहार किया। अब इसके साथ साथ खान साहब ने बच्चों के पाकिस्तान आने के हवाले से भी बात जब पूछी और सवाल किया तो उनको बताया गया कि पाकिस्तान की हुकूमत उन्हें वीज़ा नहीं दे रही। इस पर खान साहब ने कहका लगाया और उन्होंने उनके अल्फाज थे कोट एंड कोट कि मुझे यकीन था कि ये इन्हें कभी भी वीज़ा नहीं देंगे क्योंकि ये डरे हुए हैं। व्यूअर्स, नईम हैदर पंजोता साहब, यानी ये एक सोर्स ने ये बातें नहीं बताई, ख़ानदान के लोग भी बता रहे हैं और इसके साथ साथ कुछ और वकला भी हैं, जेल ज़राए से भी बातें कन्फर्म हुई, लेकिन नईम हैदर पंजोता साहब ने जो बातें बताई और वो कितनी खौफनाक हैं। नईम हैदर पंजोता ही बताते हैं कि बुशरा बीबी के कमरे के अंदर बिजली वाले बोर्ड पर बारिश के पानी की वजह से करंट जो शॉर्ट सर्किट है वो हो गया। जब उन्होंने बटन दबाने के लिए हाथ लगाया तो उनको करंट लग गया। पानी जो है वो आ गया होगा, बारिशें हो रही है, पूरे मुल्क में बारिशें हो रही हैं, तो ये कोई ऐसी बात नहीं है जिसके ऊपर यकीन नहीं किया जा सकता।
آپ کو یاد ہوگا کہ اس سے پہلے جب بشرا بی بی نماز پڑھتی تھی تو چھتوں سے چوہے گرتے، اس بات کو عدالت کے اندر بھی رپورٹ کیا گیا، تو اس پر جج نے کہکا لگا کر کہا تھا کہ آپ کی قسمت ہے کہ چھت سے چوہے گر رہے ہیں۔ تو اس کے بعد اس جج کے متعلق اور اس کے ریمارکس کو لے کر سوشل میڈیا پر پاکستان کی عوام نے اور خان صاحب کی پارٹی نے ایک ریئیکشن بھی دکھایا۔ تو یہ وہی منظر اب دوبارہ عدالت جو جیل کے اندر ہے یہ رپورٹ ہو رہا ہے۔ پھر دوسری چیز، خان صاحب اور بشرا بی بی کو صاف پانی نہیں دیا جاتا، چاہے نہانے کی بات ہو، چاہے وضو کرنے کا معاملہ ہو، اور اس سے پہلے جیل کے اندر تعفن کی بات بھی رپورٹ ہوئی ہے۔ نعیم حیدر پنجوتا یہ کہتے ہیں کہ ان کو پانی میسر نہیں، بالٹی میں پانی بھر کے رکھا جاتا ہے، جب مٹی نیچے بیٹھتی ہے تو پانی سے نہایا جاتا ہے یا وضو کیا جاتا ہے۔ کپڑے دھونے کے لیے گندے پانی کی وجہ سے گزشتہ روز انہوں نے فیملی کو کپڑے دیے کہ گھر سے صاف پانی سے دھو کر لائیں، لیکن وہ کپڑے باہر تک آنے ہی نہیں دیے گئے۔ اب یہ آج سے نہیں ہو رہا، پچھلے 2 برسوں میں جتنے بھی وکلا جیل کے اندر گئے، ایون کہ ان کے جو پین تھے وہ بھی باہر رکھوا لیے گئے۔ اور پھر شیخ وقاص صاحب نے، اور پھر آپ کو یاد ہوگا جو حامد رضا صاحب ہیں، آج کل تو خیر منظر سے غائب ہیں چونکہ ان کو سزا سنا دی گئی اور اس وقت وہ اپیل کے پروسیس سے گزر رہے ہیں، وکلا کے ساتھ تیاری کر رہے ہیں۔ تو انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ میرے ہاتھ کی انگوٹھیوں تک کو اترا کر دیکھا جاتا ہے، اور وجہ کیا ہے کہ کسی بھی چیز کو ہم نے عمران خان کے پاس پہنچنے نہیں دینا، اور نہ اندر سے باہر نہ باہر سے کوئی چیز اندر آئے گی، کیونکہ یہ تمام جو انہوں نے بیریئرز کھڑے کیے خان صاحب کے حوالے سے، ایک تو انٹرویوز جو عمران خان کے باہر دنیا میں مختلف اخبارات کے اندر چھپے اس کو روکنا تھا، پھر عمران خان کی گفتگو مختلف موضوعات کے اوپر، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہو، پاکستان کی حکومت ہو، پاکستان کے اندر الیکشن ہو، پاکستان میں اپنی پارٹی کو انہوں نے کوئی ہدایت جاری کرنی ہو، تو انہوں نے تمام چینلز ایک ایک کر کے یہ بیریئر کھڑے کر دیے اور یہ بات نہیں ہوتی ہے۔ تو اسی تناظر میں یہ تمام جو رکاوٹیں ہیں وہ کھڑی کی جا رہی ہیں، چاہے کپڑے دھونے کی بات ہو، صاف کپڑوں کا معاملہ ہو، عمران خان کی کتابیں ہوں، عمران خان کی اپنے بچوں سے ملاقات یا گفتگو کا معاملہ ہو، یہ رکاوٹیں کھڑی کی جاتی ہیں۔ پھر نعیم حیدر پنجوتا نے ایک اور بھی بات کہی کہ ان 2 ہفتوں کے بعد عمران خان صاحب سے اور 1 مہینے سے زیادہ ٹائم کے بعد فیملی سے ملاقات ہوئی، اور وہ بھی بشرا بی بی نے بھوک ہڑتال کی۔ یہ ایسے نہیں ہوا، بشرا بی بی نے کہا جی کہ میں کھانا نہیں کھاؤں گی جب تک آپ میری خان صاحب سے بات نہیں کرواتے، میری ملاقات نہیں کرواتے، اور میری فیملی کو پچھلے 1 مہینے سے مجھے ملنے کی اجازت نہیں دی گئی، تو لہٰذا اس وقت تک بھوک ہڑتال رہے گی جب تک آپ میرے خاندان کے لوگوں سے اور خان صاحب سے میری ملاقات نہیں کرواتے۔ تو اس کے بعد دھمکی کے بعد جو ہے یہ ملاقات کروائی گئی۔ پھر جو چوتھی چیز تھی کہ گھر سے ضروریات زندگی کی چیزیں یا کوئی بھی چیز کپڑے تک اندر جانے نہیں دیے جاتے، وکلا سے ملاقات بند ہے۔ بھابھی اور بیٹیاں لاہور سے جیل کے باہر آتی تھی تو شام 5 بجے بٹھا کر شام 5 بجے کے بعد انہیں کہا جاتا کہ آج ملاقات کا وقت ختم ہو گیا لہٰذا آپ گھر چلے جائیں۔ یہ طریقہ جی بہت آسان سے انہوں نے ڈھونڈا ہوا تھا کہ آپ لوگوں کی امید توڑ دیں، اور وہ لوگ جو عمران خان سے ملنے کے لیے آ رہے ہیں ان کی بھی امید توڑ دی جائے۔ ایک آس لگا کر آپ سارا دن بیٹھتے ہیں نا کہ چلو آج شام کو ملاقات ہو جائے گی، کم از کم آج ہم اڈیالہ جیل ملاقات کا دن ہے، تو اس ملاقات کو روک لیا جاتا ہے۔ پھر 1 ہفتے میں جب پہلی ملاقات نہیں ہوتی تو پھر آپ کو امید ہوتی ہے کہ چلو جمعرات کو ملاقات ہو جائے گی، پھر وہ بھی ملاقات روک لی جاتی ہے۔ تو یہ کر کیا رہے ہیں؟ یہ عمران خان کو جس طرح توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، اسی طرح خاندان کے باقی لوگوں کو بھی توڑنے کی کوشش کریں گے کہ کوئی تو جا کر عمران خان سے کہے کہ خان صاحب آپ مان جائیں، اپنی زندگی پر رحم کریں، ہمارے اوپر رحم کریں، اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل کر لیں۔ تو یہ ایک سائیکولوجیکل وارفیئر ہے، اس میں جیتتا کون ہے؟ جس کے اعصاب زیادہ مضبوط ہوں گے۔ لیکن ابھی تک پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ تو خیر مزے کر رہی ہے جی، حکومت کر رہی ہے۔ اب 32 صوبوں کی کہانی میں آپ کو پچھلے کئی دنوں سے سنا رہا ہوں، اس کے اوپر بھی خبر ہے، وہ آگے چل کر آپ کو بتاتا ہوں۔ تو پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ توڑنے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن اب جو سائیکولوجیکل وارفیئر شروع ہو گیا، اس میں عمران خان کا پہلے دن بھی پلڑا بھاری تھا، آج بھی ان کا پلڑا بھاری ہے۔ میں آپ کو ویورز یہ بھی خبر دے دوں کہ توشہ خانہ جو کیس ہے جی ایک بار پھر کینسل ہو گیا ہے، اور عدالتی عملے نے وکلا کو اس حوالے سے آگاہ کر دی ہے، اور یہ 4تھی بار اس کو کینسل کیا گیا۔ ایک چھوٹی سی ٹائم لائن ہے، یہ آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں کہ یہ کیس کب پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر، عدالتی جو عملہ ہے اس کی کیا اوقات ہوگی یا کسی جج کی کیا حیثیت ہے اس نظام کے اندر، یہ ٹائم لائن کیا ہے، کیا ہمیں بتاتی ہے کہ کس طرح اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے سماعت کو ملتوی کروایا گیا۔ 11 اگست
15 अगस्त 19 के बाद अब कल 21 अगस्त की तोशाखाना यानी आज तोशाखाना 2 केस की जेल समाअत भी जज शाहरुख अर्जुमंद ने कैंसिल कर दी और आखिरी समाअत 6 अगस्त को हुई थी। इन समाअतों के दरमियान इमरान खान से मुलाकात आसानी से हो सकती है। बज़ाहिर ये समाअतें ना होने से मुलाकातें भी रुक गई। एक तो जी वो आरे बाज़ार जो थाने का केस था उसमें भी कहा गया कि आपकी मुलाकात करवा दी जाएगी, लिहाजा आप यहाँ से चले जाएं, वो भी नहीं हुई। जितनी समातें जेल के अंदर होती हैं खैर सारी हुई, वो रोक इसलिए रोकी जा रही हैं ताकि ये मुलाकातें इमरान खान की ना हो। एक तो अपोजिशन लीडर इन्होंने अपनी मर्ज़ी का लेकर आना है और ऐसा अपोजिशन लीडर हो जिसमें खुसूसियात हों राजा रियाज जैसी, खुसूसियात हों इन लोगों की तरफ से खेलने की, और प्रॉक्सी एक अपोजिशन लीडर जो है वो लाने की तैयारी की जा रही है। अच्छा, मुझे तो खैर कोई इतराज़ नहीं है, आप दोस्त भी अपनी इसके ऊपर राय का इजहार कर सकते हैं जहाँ तक अचकज़ई साहब का ताल्लुक़ है, लेकिन आज़म सवाती साहब को क्या अपोजिशन लीडर बनाया जा सकता है, आप दोस्तों ने इस पर अपनी राय का इजहार ज़रूर करना है। व्यूअर्स, आज मुलाकात का दिन है जो लिस्ट अडाला जेल में भेजी गई, इसमें 6 नाम जी शामिल हैं। एक तो डॉक्टर अमजद अली हैं, चौधरी इफ्तिखार हुसैन हैं, अमीनुल्लाह खान, चौधरी नज़ीर, असदुल्ला खान और बशारत राजा का नाम जो है वो शामिल किया गया है। इमरान खान से जो जुमेरात की मुलाकात का तकरीबन गुज़श्ता अक्टूबर से जो स्केड्यूल है मुकम्मल तौर पर बंद है और कभी कभी मनपसंद लोगों को जो है वो इमरान खान से मिलने की इजाज़त दी जाती है। इससे पहले जब ये डोगर साहब आए थे ना तो इन्होंने 2 दिन मुकर्रर कर दिए, उससे पहले मुलाकातें नहीं हो रही थी, और अब इन 2 दिनों के अंदर भी अदालत अपनी रिट कायम करने में मुकम्मल तौर पे नाकाम है, क्योंकि ये भी उनकी तरफ से मिलकर खेल रही है ना। अगर किसी जज का हुक्म हो, अदालत का हुक्म हवा में इस तरह उड़ाया नहीं जा सकता। ना ये वो अदालतें हैं, ना ये वो जजेज़ हैं, बल्कि हाथ से लगाए गए हैंड पिक जजेज़ हैं जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी से फ़ैसले आपको देते हुए नजर आएंगे। और आपको ये भी खबर दें कि आज बैरिस्टर गौहर साहब का एक बयान इस वक्त पाकिस्तान के सोशल मीडिया पे सर्कुलेट कर रहा है, जो उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट को मुखातिब करते हुए और फिर पाकिस्तान में जो 9 मई के मुतासरीन हैं उनके हवाले से उन्होंने बात की। उन्होंने कहा जी कि एक तो हमें माफ़ कर दें, 9 मई गलती हुई और हम पाकिस्तान के लिए आगे जाना चाहते हैं, बैठकर बात करें, तमाम मसाइल को दफन कर दिया जाए। अब इसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक मौक़िफ़ सामने आया। अब ये भी एक बड़ी ताज्जुब की बात है और पाकिस्तान की आवाम के लिए भी, आप दोस्त भी सोचते होंगे कि जब हम तहरीक इंसाफ कहते हैं तो तहरीक इंसाफ से मुराद आपकी बैरिस्टर गौहर नहीं तो और क्या है। अब बैरिस्टर गौहर के बयान के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो तर्जुमान है उन्होंने वजाहत की, और वो वजाहत क्या है, वो ये कहते हैं कि बैरिस्टर गौहर के मीडिया में पेश किए गए बयान हक़ाइक़ के बरक्स हैं। पार्टी की जानिब से कोई बयान या माज़रतनामा जारी नहीं हुआ। पीटीआई का मौक़िफ़ वही है जो इमरान खान ने हमेशा पेश किया। पार्टी ने किसी दबाव के तहत माज़रत नहीं की, ये तासुर गलत है। बैरिस्टर गौहर ने क्या कहा ये भी सुन लें कि हम फरिश्ते नहीं हैं, हमसे गलतियाँ हुई होंगी, 9 मई गलत था, नहीं होना चाहिए था। तो इसके ऊपर ये मामला जो है वो सामने आया। देखें, बैरिस्टर गौहर तहरीक इंसाफ का चेयरमैन है, अगर वो चेयरमैन होने के बावजूद ऐसी गलतियां कर रहा है और संजीदा किस्म की गलतियां कर रहा है जिससे बयानियों को नुकसान पहुंचाए, इमरान खान की स्ट्रगल को, इमरान खान की कुर्बानियां, ये लोग जो हैं इसके ऊपर हमला करते हैं, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पूरी कोर कमेटी और इमरान खान को ये सोचना चाहिए कि इस शख्स को फौरी तौर पर पार्टी से अलग किया जाए। और गौहर ने जितना इस पार्टी को नुकसान पहुँचाया, मैं बार बार ये तमाम दोस्तों से बात करता हूँ, इतना नुकसान पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने नहीं पहुँचाया जितना इनके अपने लोगों ने तहरीक इंसाफ को नुकसान पहुंचाया। इसी तनाजुर में आज़म सवाती की जो अपॉइंटमेंट जो इनको अपोजिशन लीडर बनाने की बात की जा रही है, इस पे ज़रूर कमेंट कीजिएगा। व्यूअर्स, सलमान अकरम राजा साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर खान साहब के केसेस और तहरीक इंसाफ आने वाले दिनों में क्या करने जा रही है, और फिर इसके साथ साथ तहरीक इंसाफ पर जितने मुकदमात बनाए गए इसका खुलासा उन्होंने अपनी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में पेश किया। सलमान अकरम राजा साहब ये कहते हैं कि इस मुल्क में सिर्फ एक ही कानून बाकी है और वो कानून खौफ का कानून है। अब किसी की तकरीम बाकी नहीं बची, बस धौंस का राज है, हम जदोजहद इंसान की तकरीम की जदोजहद है। अच्छा, 302 का मुकदमा है, किसी भी वक्त ये मुझे जेल में डाल सकते हैं। FIRs में मेरे ऊपर 21 FIRs कटवाई गई, दहशत गर्दी के मुकदमात हैं, लेकिन अब हम पीछे हटने वाले नहीं, ये जेलें हमें डरा नहीं सकेंगी। देखें, सलमान अकरम राजा साहब जो है ना वो कभी भी तहरीक वाला मटीरियल नहीं थे, ये बात उन्होंने खुद भी कही, ना एहतजाज वाला मटीरियल है। अब देखना ये होगा कि क्या ये जेल काटने वाला मटीरियल है या नहीं है, और इनके ऊपर भी मुकदमात हैं, और मुकदमात इसलिए करके
पर्चे काट कर रखे जाते हैं कि वक्त पड़ने पर इनको रगड़ा लगाया जा सके। अदालतों ने इनका रिमांड देना है, रिमांड के बाद ये जेल में जाएंगे, जेल में जाने के बाद जब तक आप चाहेंगे इनको अंदर रख सकते हैं। अब तो खैर पाकिस्तान के जो रियासत है, हुकूमत है और हुकूमत को चलाने वाले, इनके आर्सेनल में आपको बहुत सारे कवानीन मिलेंगे जिसकी बुनियाद पर किसी भी शख्स को पाकिस्तान में उठाया जा सकता है। सलमान कमराजा साहब ने एक बात और कही, वो ये कहते हैं कि अयूब खान ने भी मंसूबे बनाए और उसके नतीजे में मुल्क टूट गया। आज भी जो मंसूबे बनाए जा रहे हैं तरक्की के मंसूबे नहीं, ये इंसान दुश्मन मंसूबे हैं। हम खौफनाक सूरत हाल से गुजर रहे हैं। देखें, पाकिस्तान के अंदर ये 33 जो सूबों की बनाने की बात की जा रही है कि जिस ज़िले का आरपीओ होगा वो वहाँ का आईजी बन जाएगा, यार खुदा का खौफ खाएं। मुल्क इस वक्त मुतहम्मिल नहीं हो सकता। आप वेस्ट की एग्जांपल देते हैं। आज मैं आमिर महमूद साहब को सुन रहा था और उनके चैनल पर काफ़ी दिनों से इसके ऊपर कैंपेन भी हो रही है, और मैंने सबसे पहले दोस्तों इस प्लेटफॉर्म के ऊपर आज से कई महीने पहले जब ये प्लान लॉन्च हुआ और लोग इसके ऊपर बात कर रहे थे और मीडिया पर खुलकर ये मामला नहीं चला था और कॉन्फ्रेंसेस करवा कर और प्राइवेट मीटिंग्स के अंदर ये बातें हो रही थी, तब मैंने आपको ये खबर दी थी कि ये मुल्क के अंदर नए सूबे बनाने जा रहे हैं। आज तो खैर कामरान खान के शो, कामरान शाहिद के शो में खुल्लम खुल्ला इस पे बात हुई कि जी 33 सूबे होने चाहिए। देखें, वेस्ट के आप एग्जांपल देते हैं, बरतानिया के अंदर जो बारूज हैं, जो यहाँ की काउंसिल्स हैं, वो बहुत तगड़ी हैं। इनके बजट, इनकी अपनी एक इलेक्शन प्रोसेस है, इनके अपने इलेक्शंस होते हैं, फिर मेयर की इलेक्शन होती है, और फिर जैसा न्यू हैम है इनका एक डायरेक्ट इलेक्शन होता है मेयर का, जैसा लंदन के मेयर का इलेक्शन डायरेक्ट होता है, और इनके पास फाइनेंशियल पावर्स भी हैं, बड़े बड़े फैसले कर सकते हैं। तो यहाँ के खदोखाल, यहाँ की जो डेमोक्रेसी है, इसकी शक्ल टोटली डिफरेंट है। पाकिस्तान के अंदर अगर आपने ऐसा किया और जिस बुनियाद पे आप कह रहे हैं ना कि इख्तियारात निचली सतह तक मुंतकिल करने हैं, अब इन्होंने ना क्या करना है कि हर इलाके के अंदर इनके अपने चौधरी बैठे हुए हैं। उन चौधरियों को ये क्या करेंगे, किसी को चीफ मिनिस्टर बना देंगे, किसी को सेक्रेटरी बना देंगे, किसी को कोई बड़ा ओहदा देकर उस इलाके को कंट्रोल किया जाएगा और सब लोगों को खुश करेंगे। इसका पाकिस्तान और आम आदमी से कोई ताल्लुक नहीं है, और कभी भी ये ताल्लुक आम आदमी से नहीं है, क्योंकि इनकी पॉलिसीज़, इनके मामलात 18वीं तरमीम को ख़त्म करने के लिए अब देखना ये होगा कि जो धमकियाँ इस वक्त हमने फैसल वाडा से सुनी, और फैसल वाडा जो कह रहे हैं ये कोई आम अल्फाज नहीं है और कोई ये आम बातें नहीं हैं जो उन्होंने कही। उन्होंने सीधा डायरेक्ट धमकी लगा दी है, और धमकी क्या थी? वो कहते हैं जी कि फील्ड मार्शल के बच्चों, ख़ानदान की कोई करप्शन नज़र नहीं आएगी। फील्ड मार्शल को अपनी जेब का एहसास नहीं, कौम का दर्द है। तसलसल के बीच में कोई भी आएगा वो रगड़ दिया जाएगा। इसको प्लीज़ समझें आप। आज के दिन पाकिस्तान के अवाम एक आदमी के पीछे खड़े हैं, वो है सिपहसालार चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आसिम मुनीर। जमहूरियत ने कुछ नहीं दिया, कौम फील्ड मार्शल की तरफ ही देख रही है। देखें, जब ऐसे लोग पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल्स पर बैठकर उनकी बात करें, और इसे पाकिस्तान में सहाफ़ी मुकम्मल खामोश है, कोई बोल नहीं रहा, हम अपना गला फाड़ फाड़ कर थक चुके, हमारे ऊपर लोगों ने नज़रें भी रखी हुई हैं, किसी वक्त भी कुछ भी फैसला जो है वो आ सकता है, लेकिन सहाफ़ी क्यों नहीं बोलते? अब तो इन्होंने टेलीविजन चैनल्स के ऊपर बैठकर पाकिस्तान में मार्शल लॉ की खुल्लम खुल्ला बातें करना शुरू कर दी हैं। एक दिन आप ना सुबह उठेंगे और आपको पता लगेगा कि पाकिस्तान के अंदर कोई खिताब कर रहा है और सब कुछ पाकिस्तान की आम आदमी का जो है अब उनके कब्ज़े में, खैर अभी भी कब्ज़े में है, लेकिन उनके पास आईनी लिहाज से उसे कब्ज़े में ले लेंगे, और आहिस्ता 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 पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट पूरे निज़ाम के ऊपर कब्ज़ा कर रही है। अभी भी नवाज शरीफ साहब जाग जाएं। आसिफ अली जरदारी, अपने बच्चों को हुकूमतें दिलवाने का ये वक्त नहीं है, बल्कि जमहूरियत के साथ खड़े होने का वक्त है। आज बेनज़ीर भुट्टो की रूह जो है वो बहुत ही तड़प रही होगी कि आपने भी ये काम किया, लेकिन वो सोच ज़रूर रही होंगी कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ हाथ मिलाकर ये कौन सा तरीकाकार है। हमारे बच्चों ने सीख लिया, वो इसलिए सीख लिया कि आप लोग यही करते रहे। आज जो मरीम कहती है ना कि वो रास्ता हमें आता है, रास्ते पे अमल किया, क्योंकि बड़ों ने यही किया, और बच्चे भी अब उन्हीं रास्तों पर चलकर जमहूरियत का बेड़ा गर्क कर रहे हैं। व्यूअर्स, आज से अल्लाह ना करे ऐसा हो, पाकिस्तान आज से 5-7 साल बाद अगर आप देखें तो मुझे इसमें बहुत सारे सूबे नज़र आ रहे हैं, और इन सूबों के बहुत सारे चीफ मिनिस्टर्स होंगे, और हर सूबे के अंदर एक अपनी हुकूमत होगी, एक अपनी जागीर होगी। आज 4 रियासतें हैं, तो फिर आपको 32-33 रियासतें पाकिस्तान के अंदर नज़र आएंगी। आज हमें लोग ना अमेरिका की मिसाल देते हैं कि भाईजान उठे हुए देखो ना 50 स्टेट्स हैं, 50 स्टेट्स, और फिर उन स्टेट्स की अहमियत क्या है इसको भी देखना पड़ेगा।
یہ پلان ہے پاکستان میں، اور وہ باتیں جو پہلے خاموشی سے لوگ اشارے میں کرتے تھے اب وہ کھلم کھلا ہو رہی ہیں، اور اب آپ کچھ دنوں کے بعد یہ بھی سنیں گے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا ایک مستقل کردار پاکستان کے آئین میں لکھ دیا جائے گا۔ اور پھر جو کہہ رہے ہیں نا کہ اس کو پلیز سمجھیں آپ، وہ کہہ کس کو رہے ہیں؟ وہ آصف علی زرداری کو کہہ رہے ہیں، وہ نواز شریف کو کہہ رہے ہیں کہ پاجی پنگا نہ لیجئے گا، اگر آپ نے پنگا لیا نا تو پھر ہم آپ کو کہیں کا چھوڑیں گے نہیں۔ اور یہ نون لیگ کے ساتھ جو لڑائی ہوئی ہے، آج عفنان صاحب جو تھے وہ ٹی وی پر بیٹھے ہوئے تھے اور کامران شاہد نے ان کو کہہ دیا کہ پوری نواز لیگ جو ہے وہ جھوٹی ہے، بے شرم ہے۔ تو پھر عفنان نے بھی پلٹ کر یہ کہا کہ آپ لوگ بھی بے شرم ہیں اور نسل در نسل بے شرم ہے، یہ ان کے الفاظ سے کوٹ ان کوٹ۔ اس کے بعد انہیں بریک لینا پڑ گئی اور پھر اس کے بعد وہ بریک سے واپس نہیں آئے اور شو جو ہے وہ ختم ہو گیا۔ میں نے اس شو کو دیکھا ہے جہاں پہ یہ لڑائی ہوئی۔ پاکستان کے اندر ہو کیا رہا ہے؟ ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر 2-3 لوگ بیٹھے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے، ایک وہ بٹھا دیتے ہیں ایسا بندہ جو قدر کمزور ہوگا، جس کا تعلق تحریک انصاف سے ہوگا، اور چاہے وہ صحافی ہے، چاہے وہ کوئی ان کی جماعت کا ترجمان ہے، یا پھر کوئی رکن پارلیمنٹ ہے، اور پھر ایک بندہ ایسا بیٹھا ہوتا ہے جس کو نون لیگ کی طرف سے لایا جاتا ہے، اور پھر دو جو باقی لوگ ہیں نا اسٹیبلشمنٹ کے، وہ مل کر اینکر کے ساتھ اس کی پٹائی کرتے ہیں، ٹاک شوز کے اندر اس کو لتاڑتے ہیں اور ان کی کارکردگی۔ اب دیکھیں پاکستان میں یہ جو صاحب ہیں جن کا نام ہے فیصل واڈا صاحب، تو کافی عرصے سے اسٹیبلشمنٹ کی بات کرتے رہے، انہی کا ہاتھ کا لگایا یہ پودا ہے۔ انہوں نے پاکستان کے سیاستدانوں کو پہلے دن سے برا کہنا شروع کر دیا تھا جب یہ حکومت بنی کہ ان کے پلے کچھ نہیں ہے، یہ نالائق ہیں، یہ چور کہتے تھے، اور اس چور ڈاکو کو انہوں نے ملک کا صدر بنا دیا۔ یہی بحث ہوئی۔ تو سر اب یہ کر کیا رہے ہیں؟ انہوں نے آہستہ آہستہ جن کو حکومت دی نا، 17 سے 117 حکومت بنا دی، اب سر ایک قیمت چکانے کا وقت آ گیا ہے۔ اور یہ جو بات کریں نا کہ سمجھیں اسے، آپ سمجھیں اسے، تو پاکستان کی قوم تو سر سمجھ رہی ہے۔ عمران خان جب اس نے انکار کیا تھا نا کہ میں پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر حکومت نہیں بناؤں گا، تو ان کو اس وقت بھی یہ بات معلوم تھی کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جو آج نون لیگ اور پیپلز پارٹی مل کر کر رہے ہیں نا، یہی کام انہوں نے پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی سے مل کر کروانا تھا، اور پھر ایک تیسری طاقت جو ہے نون لیگ کی شکل میں ان کے پاس آپشن موجود ہوتا۔ تو یہ کھیل صرف کرسی تک پہنچنے کا تھا، کرسی تک لوگوں کو پہنچا دیا، جو چیز آپ کو عزیز تھی وہ آپ کو دے دی، لیکن اصل پاور، اصل طاقت انہوں نے اپنے ہاتھ میں رکھ لی ہے، اور یہ سسٹم کو بار بار جو ہے آپ کو وارن کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ میں ویورز آپ کو آخر میں خبر یہ بھی دے دوں، جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا ایک خط ہے، اور یہ خط پبلک ہوا، اور اس کے بعد انہوں نے ایک مزید جو میٹنگ منٹس کو پبلک کیا، اس کے بعد انہوں نے 5 صفحات کا ایک جوابی خط لکھا ہے۔ اس خط کے اندر وہ کیا کہتے ہیں کہ بطور کمیٹی ممبران ہم نے 26ویں ترمیم پر فل کورٹ کا فیصلہ کیا تھا۔ کمیٹی فیصلے کی خلاف ورزی میں کیس مقرر نہیں کیا گیا، یعنی چیف جسٹس نے کمیٹی کی توہین کی۔ دیکھیں 26ویں ترمیم کے خلاف ایک فل کورٹ بیٹھتا، پاکستان کے اندر جو پارلیمنٹ نے ترمیم کی، اس ترمیم کا جائزہ لیا جاتا اور پھر اس کے اوپر فیصلہ آ جاتا۔ لیکن انہوں نے کیا کیا، 26ویں ترمیم کے تناظر میں آئینی بینچ بھی بنا دیا، اس بینچ نے فیصلے بھی دینا شروع کر دیے، اور جلدی میں انن فنن فوری یہ سب کچھ ہوا، کیونکہ ان کو لگتا یہ تھا کہ اگر ججز ایک طرف ہو گئے اور انہوں نے کوئی بینچ بٹھا دیا تو اس سے پہلے کہ یہ بینچ بٹھائیں، ہم اپنے بینچ کو بٹھا کر فیصلے لینا شروع کر دیں۔ تو 26ویں ترمیم کے خلاف جو درخواستیں آئی، آپ نے اس کے اوپر فل کورٹ نہیں بنایا، بلکہ آپ نے وہ 26ویں ترمیم کے بعد جو کچھ آپ کر سکتے تھے، جو طاقت آپ نے اپنے ہاتھ میں لے لی، آپ نے اس کے مطابق کام شروع کر دیا۔ اب دوسری چیز، 31 اکتوبر 2024 کو بطور کمیٹی ہم نے فل کورٹ کا فیصلہ کیا۔ کیس نہ لگنے پر 4 نومبر کو پھر خط لکھا۔ ہمارے فیصلے پر چیف جسٹس کے لکھے دونوں نوٹسز ہمیں نہیں دیے گئے۔ چیف جسٹس سے اپنا نوٹ جوڈیشل کمیشن کی میٹنگ میں پڑھا۔ جوڈیشل کمیشن اس معاملے پر مجاز فورم نہیں تھا۔ منٹس میں کہا گیا کہ بینچ تشکیل کا معاملہ آئینی بینچ اور آئینی کمیٹی کو بھیجا گیا۔ اس وقت آئینی بینچ اور آئینی کمیٹی کا وجود ہی نہیں تھا۔ جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر خط کے مطابق چیف جسٹس یحییٰ فریدی نے انفرادی رائے لے کر قانون کی خلاف ورزی کی اور 2 ججز کمیٹی پر عمل درآمد نہ کروا کر خود اپنی عدالت کی توہین کی ہے۔ اب یہ توہین تو عدالت کی ہو گئی، لیکن آگے کیا ہوگا؟ دیکھیں کوئی بھی شخص سپریم جوڈیشل کونسل میں درخواست ڈال سکتا ہے۔ اب یہ ہماری قسمت ہے کہ اس درخواست کو ٹیک اپ نہیں کیا جائے گا۔ اس کی بنیادی وجہ کیا ہے کہ ممبرز آپ کے ساتھ ہیں، اور ان ممبرز کے اندر حکومت کے لوگ بھی ہیں، پیپلز پارٹی کے بھی ہیں، پی ٹی آئی کے بھی ہیں، اور وہ سارے مل کر کیا پاکستان کے یہ جو جوڈیشل آپ کا جو سیٹ اپ ہے اسے تبدیل کریں گے؟ کبھی بھی نہیں کریں گے۔ سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر درخواست گئی، اس کے اوپر ججز کیا فیصلہ کریں گے؟ یہ بھی انٹرسٹنگ فیکٹ ہے۔
تو سر سب کچھ ان کے ہاتھ میں ہے. جب پاکستان تحریک انصاف کے پاس موقع تھا نا, وہ آج بھی کسی دوست نے یہ جو کمشنر راولپنڈی تھا اس کی ویڈیو شیئر کی ہوئی تھی, اور اس نے کہا کہ مجھے کمیٹی چوک میں پھانسی دے دیجیے گا اگر میں جھوٹ بولوں. دیکھیں کوئی شخص ایسی بات نہیں کرتا, کوئی انڈر پریشر آ کر نہیں ایسی باتیں کرتا, اور وہ تھک چکا تھا اپنے ارد گرد کرپشن کو دیکھ کر جو اس سے کام کروایا جاتا, اور اس نے سوچا ہوگا نا کہ یار یہ بھی کوئی زندگی ہے, اس سے موت اچھی ہے اور مجھے الٹا لٹکا دو. ہم بھی روز تھک جاتے ہیں, بعض دفعہ یہ پروگرام بھی تمام باتیں آپ تمام دوستوں کے سامنے رکھتے ہیں کہ 2 برس سے کیا ہوا, عمران خان جیل میں, جمہوریت کو چلنے نہیں دے رہے. پاکستان میں سر نوکری نہیں ہے, پاکستان میں بجلی نہیں ہے, پاکستان میں آپ کے پاس صاف پینے کا پانی نہیں ہے, پاکستان میں ڈاکٹرز نہیں ہیں. آج میں ڈاکٹر کے پاس گیا, میری کوئی بلڈ پریشر کی ایک دوائی تھی, تو انہوں نے مجھے بتایا کہ بھائی جان, وہ بھی اتفاق سے پاکستان سے ان کا تعلق تھا, تو انہوں نے کہا کہ یہ دوائیاں جو آپ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان سے میں نے منگوائی اور بلڈ پریشر کی, انہوں نے کہا جی کہ ہماری اپنی کوئی دوائی نہیں ہے, ہماری انٹرنیشنلی کوئی برانڈ ہمارا نہیں ہے, کوئی فارمولا ہمارا انٹرنیشنلی جو ہے کہیں کسی مارکیٹ میں موجود نہیں ہے. ہم صرف چوری کی جو فارمولے ہیں وہ بھی چوری کے ہم پاکستان میں تیار کر رہے ہیں. تو سر ہمارا تو کچھ بھی نہیں ہے. تو پاکستان کی عوام آپ دوستوں سے معافی مانگتی ہے, حالات پر رحم کریں, اس ملک پر رحم کریں اور سسٹم کو چلنے دیں. جب آپ کے پاس ذرا سا پیسہ آ جاتا ہے نا, تو پھر آپ کو صوبوں کی خواہش ہوتی ہے کہ ملک میں صوبے بنا دو, چلو ایک صوبہ تو ساڈا ہی ہوئے گا نا. سو دس از واٹ ایگزیکٹلی از ہیپننگ ود پاکستان. انہوں نے اس ملک کو اپنی شکارگاہ تو پہلے ہی بنا لیا تھا, مگر اب یہ اپنی پرائیویٹ شکارگاہ جو ہے اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں. ریاستیں اپنی چھوٹی چھوٹی بنا کر پاکستان کو تقسیم کی طرف لے جایا جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ پاکستان کے حال پر رحم کرے. ان کے سر ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. جو حکومتیں پچھلے 50 برسوں میں کراچی کے پانی کا مسئلہ حل نہیں کر سکی, کراچی کی بجلی کا مسئلہ حل نہیں کر سکی, یہ کوڑا جو کراچی کی سڑکوں پہ آپ کو نظر آتا ہے, اس کوڑے کو نہیں اٹھا سکی, انہوں نے اس ملک کا کیا ٹھیک کرنا ہے. یہ صرف دکھاوا ہے اور کچھ نہیں ہے. جن کے بچے سرکاری خرچ پر اس وقت جاپان کی سیریں کر رہے ہیں اور وہ پاکستان کو ٹھیک کرنے کی بات کرتے ہیں, یہ کبھی ٹھیک نہیں کریں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اگلی ویڈیو میں آپ سے ویورز دوپہر کو ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے.